अस्सलाम दोस्तों, इन साइड पे मौजूद फखर में खुश आमदीद। हर केस में क्लीन चिट, पंजाब में क्लीन चिट देने वाली फैक्ट्री दिन रात यानी 24 घंटे मुसलसल काम कर रही है और चुन चुन कर इमरान खान के करीबी हल्का अहबाब और उनकी अहलिया के करीब तरीन शख्सियात को मुकम्मल तौर पर हर एक तरह की सहूलत मुयसर की जा रही है। उनका नाम हर एक केस से खारिज किया जा रहा है। उनके लिए जो रेड कारपेट रिसेप्शन हैं उसका बंदोबस्त किया जा रहा है और परवेज़ इलाही साहब वो जो है ना चिराग वाला जिन बन के इमरान खान साहब के लिए हर एक तरह की खिदमात फराहम कर रहे हैं। ताज़ा तरीन केस में बुशरा बीबी की करीबी दोस्त फरा गोगी साहिबा का मामला है, जिनको क्लीन चिट दे दी गई है, बेगुनाह करार दे दिया गया है। इस हवाले से जो प्रेस रिलीज भी जारी की गई है उसके अंदर भी वाज़ेह तौर पर जो लफ्ज़ लिखा गया है वो है बेगुनाह करार दे दिया गया है। यानी ना कोई अदालत, ना कोई वकील, ना कोई दलील, ना कोई जरा, ना कोई मुकालमत, सब कुछ साइड पे रख कर सिर्फ फर्द वाहिद की खुशनुदी के लिए तमाम तर अमल किए जा रहे हैं और ये क्लीन चिट जो है वो दी जा रही है। अब ये एक मंजर है, एक तस्वीर है। अगर हम इस तस्वीर की फ्लिप साइड देखें, अगर इसका दूसरा रुख देखें तो मंजर बिल्कुल ही बदल जाता है। यहाँ पर क्लीन चिट, यहाँ पर हर एक मामला, दूसरी तरफ इंसाफ पसंदी का दावा और इंसाफ जिंदाबाद। इस पर तो यही कहना चाहिए, लेकिन अगर हम तस्वीर का दूसरा रुख देखें तो मामला बिल्कुल मुख्तलिफ है। बल्कि देख लेते हैं। खातून जज ज़ेबा चौधरी साहिबा को धमकाने के इल्ज़ाम में इमरान खान साहब के खिलाफ एक मुकदमा दर्ज हुआ और उसके लिए जो इमरान खान साहब हैं उन्होंने इरादारी ज़मानत भी ली। फिर उसके बाद उन्होंने इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश हुए, वहाँ पर भी उन्होंने ज़मानत ली। फिर वो हाई कोर्ट चले गए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट, जहाँ पर जाकर उन्होंने दरख्वास्त की कि जनाब मेरे खिलाफ ये जो मुकदमा है इसको खारिज किया जाए। ये वही मामला है जिसके ऊपर इमरान खान साहब के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ही तौहीन अदालत की कार्रवाई चल रही है। लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस मामले पर इमरान खान साहब के खिलाफ जो केस है फौजदारी, उसको खारिज करने की जो इस्तदा है उसको पेंडिंग कर दिया। लेकिन इसके साथ साथ ये हिदायत जारी की कि जनाब इमरान खान साहब ने इस मुकदमे में शामिल तफ्तीश होना है और साथ ही तफ्तीशी अफसर को रोक दिया गया कि उसने इस मुकदमे का चलान, जब तक इमरान खान साहब शामिल तफ्तीश नहीं होंगे उस वक्त तक इस मुकदमे का चलान अदालत के अंदर पेश नहीं करेंगे। और साथ ये डायरेक्शन भी दे दी कि अगर इमरान खान साहब पेश नहीं होंगे, अगर इमरान खान साहब तफ्तीश में शामिल नहीं होंगे तो एक हफ्ते के बाद पुलिस ने ये रिपोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सबमिट करनी है। होता कुछ यूं है कि इमरान खान साहब को एक नोटिस सर्व किया जाता है जिसके अंदर उनको ये कहा जाता है कि उन्होंने 9 सितंबर को दोपहर 3 बजे थाना मारगला में पेश होना है और ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम के सामने उन्होंने आके बैठना है और उनके सवालात के जवाबात देने हैं ताकि मुकदमे की जो कार्रवाई है इसको मेरिट के ऊपर आगे बढ़ाया जाए। लेकिन इस मुकदमे में इमरान खान साहब आज फिर पेश नहीं हुए। यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहकामात को सरीहन इमरान खान साहब ने जानबूझकर नज़रअंदाज किया और वो तफ्तीश के अंदर शामिल नहीं हुए। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि सिर्फ उन्हीं अदालतों में पेश होना है, सिर्फ उन्हीं मुकदमात में पेश होना है जहां पर 100% इस बात का यकीन हो, जहां पर इसमें शक की गुंजाइश ही ना हो कि जनाब मुझे रिलीफ नहीं मिलना। और जिन जगहों पर इस बात का हल्का सा भी शायबा हो, इस बात का हल्का सा भी गुमान हो, हल्का सा भी शक हो कि जनाब इत्थों तो मनु जड़नी खैर नहीं मिलनी, उन मुकदमात को हमने इस तरीके से पॉलिटिसाइज करना है कि हर जलसे में जाकर खड़े होना है और जाके कहना है कि देखें आपके खिलाफ, आपके सामने इस वक्त एक दहशतगर्द खड़ा है, मेरे ऊपर दहशतगर्दी का पर्चा दर्ज करा दिया, यार देखें ये कितने जालिम है। यानी इस मामले को पॉलिटिसाइज करना है इस तरीके से कि लोगों के जज्बात भड़कें, लोग कहेंगे अच्छा इमरान खान के खिलाफ कार्रवाई करिए, उससे ज़्यादा तो नेक शरीफ आदमी कोई नहीं है, उससे ज़्यादा तो मुहब्ब वतन आदमी कोई नहीं है, उससे ज़्यादा तो ईमानदार आदमी कोई नहीं है। जबकि जो पहला मंजर मैंने आपके सामने पेश किया, जहाँ पर एविडेंसेस मौजूद हों, वहाँ पर जो महकमा एंटी करप्शन है वो दिन रात 24 घंटे काम कर रहा है कि किस तरीके से क्लीन चिट दी जाए। सिर्फ फरा गोगी साहिबा की मिसाल नहीं है। अगर आप देखें तो शेख रशीद साहब जो साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला थे, उनके खिलाफ भी एंटी करप्शन ने 2 मुकदमात के अंदर इंक्वायरी का आगाज़ किया, जिसमें से एक जो रावलपिंडी रिंग रोड के अंदर उन्होंने अराजी अपनी बेची थी, वो वाला मामला भी शामिल था। एंटी करप्शन के जो डिपार्टमेंट है उसने शेख रशीद अहमद साहब को इसी तरीके से, ना कोई वकील, ना कोई दलील, ना कोई अदालत, उन्होंने ये दोनों इंक्वायरीज ख़त्म कर दी और शेख रशीद अहमद साहब को क्लीन चिट दे दी। इसी तरीके से साबिक वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब के खिलाफ डीजी खान रीजन के अंदर
जो सरकारी ज़मीन है सैकड़ों एकड़ के हिसाब से वो अपने नाम मुंतकिल करने का इल्ज़ाम आयद किया गया था और ये इंक्वायरी भी ख़त्म कर दी गई। इस इंक्वायरी में भी उस्मान बुज़दार साहब को क्लीन चिट दे दी गई, जबकि इसके वाज़े तौर पर वो जो खाते हैं, वो जो ज़मीनों के खाते होते हैं इंतकाल वगैरह के, वो साफ बता रहे थे कि जनाब ये ज़मीन किस वक्त मुंतकिल हुई, कहाँ से मुंतकिल हुई, लेकिन एंटी करप्शन को किसी तरह का एहसास नहीं हो, उन्होंने ये इंक्वायरी बंद कर दी। अब उसके बाद जो अगला मरल आता है वो फ़रा गोगी साहिबा का आता है। फ़रा गोगी साहिबा के ऊपर ये इल्ज़ाम आयद किया गया था कि उन्होंने रावल वो जो हैं फैसलाबाद इंडस्ट्रियल इस्टेट में अपने जो इख्तियारात हैं या अपनी जो पहुंच है उसका गलत इस्तेमाल करते हुए यहाँ पर 10-10 एकड़ के 2 प्लाट या 6-6 एकड़ के 2 प्लाट उन्होंने अपने नाम पर अलॉट कराए और इसके लिए उन्होंने खुसूसी तौर पर एक कंपनी बनाई जिसमें उन्होंने अपनी वालदा को भी शेयर होल्डर जाहिर किया और ये प्लाट उन्होंने अपने लिए अलॉट करा लिए। कारोबार का आगाज़ नहीं किया, प्लाट अलॉट करा लिए, जिसके बाद फिर ये पता चला कि जनाब यहाँ पर महकमाना किस्म की कोई हैंकी फेंकी की गई है और गलत तरीके से ये प्लाट अलॉट किए गए हैं, जिस पर फैसलाबाद इंडस्ट्रियल स्टेट के वो जो अफसर थे उनके खिलाफ भी कार्रवाई होती है। लेकिन फिर ये प्रेस रिलीज सामने आ जाती है जिसके अंदर ये कहा जाता है कि जनाब नहीं, बुशरा बीबी के ख़िलाफ़ मुकदमा है, उसको खारिज किया जाता है, उनको जो है बेगुनाह करार दिया जाता है। ये उन पर जो इल्ज़ाम था 10 एकड़ ज़मीन की अलाटमेंट का, ये इल्ज़ाम वापस लिया जाता है और वो तमाम अफराद जो इस मुकदमे के अंदर मुलव्वस थे उनको भी फ़रा गोगी के तफ़ैल क्लीन चिट दे दी जाती है। और दिलचस्प बात यह है कि साबिक डीजी दिलचस्प बात यह है कि मुकदमा ख़त्म करने के लिए तफ्तीश फैसलाबाद से खुसूसी तौर पर लाहौर मुंतकिल की गई थी, क्योंकि फैक्ट्री इधर लगी हुई है ना, वो खुसूसी तौर पर लाहौर मुंतकिल की गई। साबिक डीजी राय मंजूर नासर के होते हुए तफ्तीश में फ़रा खान को बेगुनाह करार दे दिया गया। राय मंजूर नासर को 1 माह बाद ही तब्दील करके इरीगेशन के अहम महकमे का सेक्रेटरी तैनात कर दिया गया था। यानी वो शख्सियत, वो जो डीजी साहब थे, उनको भी इस मुकदमे में फ़रा साहिबा को क्लीन चिट देने की खुशी के अंदर उनको भी एक मुनाफा बख्श ओहदा यानी सेक्रेटरी इरीगेशन उनको तैनात कर दिया गया है और अब रावी चैन ही चैन लिखेगा। हैरत की बात यह है कि इन सारे मामलात के बावजूद भी किसी के कानों पर जूं तक नहीं रेंगती, बल्कि जिस वक्त आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रूबरू पेश होते हैं लापता अफराद के केस में, तो वहाँ पर वज़ीर दाखिला भी मौजूद होते हैं और वज़ीर दाखिला से जब मुख्तलिफ अमूर पर सवाल जवाब किया जाता है और ख़ास तौर पर इमरान खान साहब की कार्रवाई के हवाले से सवाल किया जाता है कि जनाब इमरान खान के ख़िलाफ़ आप दावों से कब आगे बढ़ेंगे। आप ये दावे करते हैं कि जनाब उसको किसी भी वक्त गिरफ़्तार किया जा सकता है, उनको लग पता जाएगा, फ़लाँ हो जाएगा, लेकिन अमली तौर पर आप इस किस्म की कोई कार्रवाई करने से कासर नज़र आते हैं। तो आपको पता है राना सनाउल्लाह साहब ने क्या जवाब दिया? ये भी वो जो प्रेस रिलीज़ नहीं मैंने आपके साथ शेयर की थी चौधरी परवेज़ इलाही साहब की, जब वो ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस में आए थे जामिया अशरफिया, जहाँ पर उन्होंने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की तारीफ़ों के पुल बांधे थे और तारीख़ी अल्फाज अदा किए थे कि उनकी इस्लाम और ख़त्म नबूवत के लिए जो काविशें हैं वो आब ज़र से लिखने के वो उसके आब ज़र से उनको लिखा जाएगा। तो राना सनाउल्लाह साहब ने इस सवाल के जवाब में जो जवाब दिया, यकीनी तौर पर इसको भी आब ज़र के साथ लिखना चाहिए। राना सनाउल्लाह साहब ने इसके जवाब में ये इरशाद फरमाया है कि इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ कार्रवाई का यानी इमरान खान साहब को गिरफ़्तार करने का वक्त लगता है कि गुजर गया। यानी वो जो टाइम जिस वक़्त इमरान खान साहब को गिरफ़्तार करना था उस वक़्त हम मंजूरी के मुंतज़र रहे कि जनाब कब हमें मंजूरी मिलेगी, कब हम इमरान खान पर हाथ डालेंगे। अब वो कहते हैं कि जनाब मुझे तो ये लगता है कि इमरान खान को गिरफ़्तार करने का वक्त गुज़र गया है, वो वाला काम जो है वो गुज़र गया है। इमरान खान को जुलाई में ही, मई जून जुलाई में ही इनको जेल भेज देना चाहिए था, लेकिन ये काम नहीं हो सका। लेकिन अब भी अगर ऐसा को वक्त आया, उनको जेल भेजने की नौबत आई, तो उनको लग पता जाएगा। ये फिर वही बात है, लग पता जाएगा। वो कहती नहीं पल्ले नहीं तेला तो कर दी मेला मेला, यही हिसाब है राना सनाउल्लाह साहब का। वो भी अब मेला मेला कर रहे हैं क्योंकि उनको पता है कि इस वक्त इमरान खान साहब एक ऐसा मोमा बन चुके हैं जिनको कोई भी जो है वो सॉल्व करने के लायक नहीं। हत्ता के ये मोमा तराशने वाले जो हैं
ان کو بھی ابھی اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ بھائی اس بندے کے ساتھ اب ہم نے کرنا کیا ہے. یہ جو ہم نے عمارت کھڑی کی تھی اس کو ڈسمینٹل کرنا ہے تو کیسے کرنا ہے, اس کی ڈسٹرکشن کرنی ہے تو کیسے کرنی ہے, کیونکہ ہر ایک کارروائی جو کی جاتی ہے وہ الٹی گلے پڑ جاتی ہے, لینے کے دینے پڑ جاتے ہیں. کبھی وہ جلسوں کے اندر باتیں شروع کر دیتے ہیں, کبھی کس کو شروع کر ہو جاتے ہیں, ان کو روکا نہیں جا سکتا, وہ انسٹاپیبل بنتے چلے جا رہے ہیں. اور یہ جس کمزوری کا اظہار رانا ثناء اللہ صاحب نے کیا ہے یہ بھی اسی سمت میں اشارہ ہے کہ جناب آپ جو کچھ کرنا ہے وہ شیر نے کرنا ہے, میں کچھ نہیں کرنا. یہ میری نظر کے اندر تو اس بات کا علاوہ اور کوئی مطلب نہیں نکلتا. یعنی وہ گاڑی گزر گئی ہے, سانپ گزر گیا ہے, لکیر پیٹنے سے اب کوئی فائدہ نہیں ہوگا. یعنی وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اب جو کچھ کرنا ہے وہ عدالتوں پر چھوڑ دیں اور الیکشن کمیشن آف پاکستان پر چھوڑ دیں. توشہ خانہ کا ریفرنس چل رہا ہے الیکشن کمیشن میں, وہاں پر اگر الیکشن کمیشن کا ذہن یہ بن گیا کہ جناب انہوں نے بھی آخری موقع دیا تھا عمران خان کو جواب داخل کرنے کا, جس پر عمران خان صاحب نے جواب بھی داخل کیا اور اعتراف بھی کر لیا کہ ہاں جی میں نے کچھ تحائف بیچنے کی جو وصولی ہوئی تھی وہ میں نے اپنے اثاثوں میں چھپائی ہے, اپنے گوشواروں میں چھپائی ہے. اب وہ یہ کہتے ہیں کہ چاہے توشہ خانہ ریفرنس ہو, چاہے فارن فنڈنگ کیس ہو, چاہے توہین عدالت کی کارروائی ہو, یہ معاملہ عدالت کے سر پہ ہی رکھیں. عدالت ہمیں کہے گی کہ جناب عمران خان کی ضمانت خارج کی جاتی ہے تو خدا دا واسطہ انہوں پھڑ لو, پھر ہم جائیں گے اور جا کے عمران خان کو گرفتار کریں گے. ہم اپنی پولیٹیکل ول کے تحت عمران خان صاحب کو ہاتھ نہیں لگائیں گے, ہم ان کو پکڑیں گے نہیں. اسی طریقے سے توہین عدالت کے میں جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں چل رہا ہے وہاں پر اگر کوئی ایسا کوئی سین بن جاتا ہے جہاں پر عمران خان صاحب کو بے شک ٹل رائزنگ آف دی کورٹ یعنی تا برخاست عدالت ہی سزا مل جائے, وہ کہیں گے یار یہ ہمارے لیے بہت ہے, جان چھوٹی 5 سال کے لیے یہ نااہل ہو گیا, ہماری جان چھوٹی. یعنی یہ اب اس طرف چلے گئے ہیں, یہ کرنا کچھ نہیں ہے خود, لیکن واسطے تلاش کرنے ہیں, راستے تلاش کرنے ہیں کہ یار یہ اس طرف سے یہ کام ہو جائے تو ہم کہیں گے ویل اینڈ گڈ, یہ اس طرف سے کام ہو جائے ہم کہیں گے ویل اینڈ گڈ. پھر وہ تمغہ ہم اپنے سینے پہ سجائیں گے اور پھر آئیں گے عوام کی عدالت میں, پھر کہیں گے لوگوں کو دیکھا ہم نے عمران خان کو جیل بھجوانے کا وعدہ کیا تھا, عمران خان اب جیل میں چلا گیا ہے, عمران خان از ہسٹری ناؤ. لیکن یہاں پہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں, یہ بھی بڑی ایک نا تاریخی حقیقت ہے کہ کسی کو بھی جیل بھیجنے سے نا یا اس کو نااہل کرنے سے اس کی پالیٹکس ختم نہیں ہوتی. ماضی کے اندر ہم نے دیکھا کافی عرصے ایوب دور سے لے کر اب تک ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں, نااہل کیا گیا, سیاست کے دروازے بند کیے گئے, جماعتوں کو کالا دم قرار دیا گیا, لیڈرز کو مارنے کی کوشش کی گئی, قاتلانہ حملے کیے گئے, لیڈرز کو مار دیا گیا, لیکن اس کے باوجود پالیٹکس ختم نہیں ہوتی. سیاست کو کسی بندے کی اگر آپ نے سیاست ختم کرنی ہے تو وہ آپ کو عوامی طاقت اور اپنے بیانیے کے اوپر ختم کرنی ہے. یہ اس طریقے سے ختم نہیں کی جا سکتی جس طریقے سے مسلم لیگ نون ختم کرنا چاہتی ہے. اور اسی طریقے کی نا بات کی ہے شاہ محمود قریشی صاحب نے, اگرچہ مجھے اس طرح لگ رہا ہے جیسے شاہ محمود قریشی صاحب کو کوئی ایک نیا خطرہ لاحق ہو گیا ہے, وہ ابھی کچھ ان کو سمجھ نہیں آ رہی میں نے جانا کس طرح ہے, کیونکہ کل عمران خان صاحب نے انہی کے صاحبزادی کے جو جلسہ تھا مہربانو قریشی صاحبہ کا کے انتخاب کے لیے, البتہ اب تو وہ الیکشنز پوسٹ پون ہو گئے ہیں, اس میں بھی عمران خان صاحب نے یہ مسٹر ایکس کے حوالے سے اور پھر یہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اپنی جو گفتگو شروع کرنے کی انہوں نے خواہش کا تو اظہار کیا تھا, لیکن یہ مسٹر ایکس اور عدالت کے حوالے سے کچھ گفتگو کی تھی عمران خان صاحب نے, جس نے یقینی طور پر شاہ محمود قریشی صاحب کو تھوڑا سا تو پریشان کیا ہوگا, لیکن اس طریقے سے نہیں کی عمران خان صاحب نے بات جس طریقے سے فیصلہ آباد جلسے میں کی تھی. لہٰذا شاہ محمود قریشی صاحب کو تھوڑا سا کشن بھی مل گیا, لیکن ان کے لیے پریشانی یہی ہے -1, اور وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ اگر پاکستان تحریک انصاف سے عمران خان کو مائنس کر دیا جائے تو ان کی کس حد تک گنجائش بنتی ہے, اور وہ خود کو اسٹیبلشمنٹ کے لیے قابل قبول بنانے کے لیے بہت ہی زیادہ اس وقت جسے ہم کہہ سکتے ہیں تگ و دو کر رہے ہیں, کوششیں کر رہے ہیں کہ یار میری لاٹری نکل آئے, کیونکہ ہر ایک بندہ واسطے, میں نے آپ کو کہا نا واسطے تلاش کر رہے ہیں, مسلم لیگ نون بھی واسطے تلاش کر رہی ہے, شاہ محمود قریشی بھی واسطے ہی تلاش کر رہے ہیں, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ -1 فارمولہ کبھی نہیں چلے گا. البتہ انہوں نے اس بات کی جو عمران خان صاحب نے کل جلسے میں بات کی تھی نا کہ مجھے مشورہ دیا جا رہا ہے کہ اسمبلی کے اندر چلے جاؤ اور وہاں پر جا کے معاملات طے کرو. عمران خان صاحب نے بات کی تھی اسٹیبلشمنٹ کے پرسپیکٹو میں, کیونکہ جب میں اقتدار میں تھا تب بھی مجھے یہ مشورے دیے جا رہے تھے کہ اپوزیشن کے ساتھ مل بانٹ کے چلو, اور اب بھی مجھے یہ مشورہ دیا جا رہا ہے کہ جناب جاؤ اسمبلی میں اور وہاں پر جا کر اپنے معاملات طے کرو. شاہ محمود قریشی صاحب نے اس پر یہ کہا کہ جناب پی ٹی آئی کے اندر اس وقت 2 آرا ہیں, 2 رائے ہیں.
ایک مکتبہ فکر، ایک اسکول آف تھاٹ پی ٹی آئی کے اندر یہ چاہتا ہے کہ ہمیں اسمبلیوں میں جا کر اپنے لیے کچھ پولیٹیکل گنجائشیں حاصل کرنا چاہیے، جبکہ دوسرا جو گروپ ہے یا گروہ ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ نہیں، ہمیں جو اسٹریٹ پالیٹکس ہے وہی کرنی چاہیے، اور اسٹریٹ پالیٹکس کا ہمیں فائدہ ہوگا، اسمبلیوں میں اب جانے کا ہمیں بہت ہی زیادہ نقصان ہوگا۔ لہٰذا عمران خان صاحب نے وہ جو دوسرا اسکول آف تھاٹ ہے اس کے پلڑے میں اپنا وزن ڈالا ہے، اور وہ مسلسل عوام کے سامنے ہی موجود ہیں۔ بنیادی طور پر جو شاہ محمود قریشی صاحب ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے مائنس ہونے کی صورت میں یقینی طور پر اگر وہ نااہل بھی قرار پاتے ہیں تب بھی وہ پارٹی کو تو عمران خان صاحب کے ارد گرد ہی گھومنی ہے، عمران خان صاحب کے فیصلوں کے اوپر پارٹی نے چلنا ہے، ٹکٹیں ان کے فیصلے کے مطابق دی جائے گی، الیکشن کیمپین انہوں نے چلانی ہے، وزیر اعظم کون بنے گا اس کا فیصلہ انہوں نے کرنا ہے، کابینہ کون ہوگی اس کا فیصلہ انہوں نے کرنا ہے۔ بے شک وہ بنی گالہ میں بیٹھے ہیں لیکن حکومت انہوں نے چلانی ہے، اور ان کو چاہیے وہاں پر بھی کوئی عثمان بزدار۔ اب شاہ محمود قریشی صاحب اس سینیریو کے اندر عثمان بزدار بنتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ بے شک وہ اس بات کی خواہش ضرور رکھیں کہ بے شک اس بات کی یقین دہانیاں بھی ضرور کرائیں کہ جناب میں بہت اچھا عثمان بزدار ثابت ہوں گا، لیکن ایسا ہو نہیں سکتا کیونکہ نافعال ان کے نام پہ نکلنی ہے، اور دوسرا ان کے ساتھ جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلق داری والا جو ٹیگنگ ہے وہ عمران خان صاحب کو بھی روکے گی، جس طریقے سے آصف علی زرداری صاحب کو روکا تھا جب وہ یوسف رضا گیلانی صاحب کے بعد وزیر اعظم بنانے کا فیصلہ کر رہے تھے۔ اس وقت بھی ان کی یہ خواہش تھی کہ جناب اس سے پہلے جب وہ وزارت عظمیٰ کے فیصلے کر رہے تھے اس وقت بھی شاہ محمود قریشی صاحب کی خواہش تھی کہ مجھے وزیر اعظم بنایا جائے یوسف رضا گیلانی کے مقابلے میں، لیکن اس وقت بھی آصف علی زرداری صاحب نے صرف اسی ایک لنک کی وجہ سے شاہ محمود قریشی صاحب کو وزیر اعظم نہیں بنایا، اور بعد میں ان کا یہ فیصلہ درست ثابت ہوا۔ یعنی یہ بڑی کمپلیکس قسم کی ایک سچویشن بنی ہوئی ہے، کھچڑی پکی ہوئی ہے، اور ہر ایک جو پارٹی ہے، ہر ایک جو گروپ ہے وہ اپنی اپنی درک پہ بیٹھا ہوا ہے۔ عمران خان صاحب اپنی درک پہ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ کس طریقے سے میں اپنے یہ جو پولیٹیکل پریشر ہے یہ اس حد تک بڑھاؤں کہ ادارے میرے سامنے جھکنے پر مجبور ہو جائیں۔ مسلم لیگ نون یہ اس درک پہ ہے کہ جناب کس طریقے سے عمران خان غلطی کرے جس طریقے سے انہوں نے کی، اور وہ عدالتوں کے ذریعے ہی اس گیم سے باہر ہو جائے، ہمیں کچھ نہ کرنا پڑے۔ وہ اپنے داؤ پہ ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب، پرویز خٹک صاحب اور دیگر لوگ وہ اپنے داؤ پہ بیٹھے ہوئے ہیں کہ کب عمران خان کا پتہ صاف ہو اور ہم یوں جھپٹ پڑے پاکستان تحریک انصاف پر اور اپنا حصہ بٹورے۔ وہ اپنے داؤ پر ہے، ہر ایک بندہ اپنے اپنے داؤ پر لگا ہوا ہے، لیکن آخری داؤ کون کھیلے گا، کون جیتے گا، اس کے بارے میں ابھی کوئی حتمی طور پر بات نہیں کی جا سکتی، لیکن یہ فیصلہ بھی مجھے لگ رہا ہے کچھ زیادہ دور نہیں۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔